वीडियो आपको हैरान कर देगी। रीजन बड़ी क्लियर है। अगर आप मुसलमान हैं और आपके अकाइद बड़े स्ट्रांग हैं कि आप चाहते हैं मुस्लिम डोमिनेंसी इन दी वर्ल्ड, तो ये वीडियो तफसील से देखिए। तैयब अर्दगान का नारा अलापने वाले, मुस्लिम उम्मा का लीडर मानने वाले इस शख्स की तस्वीर देखिए। ये है डॉक्टर के सैयद, उम्र 61 साल। ये ट्यूनिस के नए सदर मुंतखब हुए हैं। अगर आप इनकी नजरियात देखेंगे, आप इनकी सोच देखेंगे, आप हैरान रह जाएंगे कि ऐसा कमाल शख्स अगर उम्मत मुस्लिमा की नुमाइंदगी करेगा तो कितनी दुनिया के गोडे जमीन पर ले आएगा। हमारी ताकत में यकीनी तौर पर उम्मत मुस्लिमा का इत्तेहाद शामिल है। ये शख्स अमारात के अरबियों जैसा नहीं है। ये शख्स सऊदी अरब के अमीरों जैसा नहीं है। ये शख्स ट्यूनिस का सदर है। याद रखें कि इस बंदे ने 77% वोट लेकर दुनिया को हैरान किया है। इनकी कोई सियासी बैकग्राउंड नहीं है। किसी किस्म की मौरूसी खानदानी सियासत नहीं चलती आ रही ट्यूनिस में इनके लिए। और इनके दूसरे नंबर पर आने वाला जो शख्स था वो अरब पति था। अरबों रुपए के करप्शन के इल्जामात थे उस पर। उसका नाम नबील अल कुरैशी था। याद रखें कि उसने अरबों रुपया इस इंतखाबी मुहिम में झोंका भी। ये जो आजकल 1 to 5 का शोर है ना, वो जरा गौर से सुन लें। उसने अरबों रुपया इस रकम इसमें झोंका, तब भी इन दी एंड अवाम खुददार रही और उसने ट्यूनिस के सदर को मुंतखब किया। ऐसी जबरदस्त मुहिम चलाई, इसमें टोटल नौजवान पेश थे। आप हैरान होंगे सुन के कि करप्शन के इल्जामात में नबील अल कुरैशी को कुछ दिनों के लिए जब गिरफ्तार किया गया तो इस शख्स ने, डॉक्टर केस ने, अपनी इलेक्शन कैंपेन ही रोक दी। इसने कहा जब तक उसको आज़ाद नहीं किया जाता और हम दोनों को सेम बैटल ग्राउंड नहीं दिया जाता, तब तक ऐसी किसी इंतखाबी मुहिम का कोई फ़ायदा नहीं जिसमें हम दोनों बराबरी की सतह पर इलेक्शन ना लड़ सकें। तो मैं कैंपेन ही नहीं कर रहा। अब इसको पाकिस्तान हाल पे एम्प्लॉय करना आपका काम है। आगे चलते हैं। इस शख्स ने, जब टीवी में एक मुज़ाकरा होता है, इससे कुछ सवाल किए जाते हैं। अब जब आप इन सवालों को सुनेंगे और इनके जवाब सुनेंगे तो आप यकीनी तौर पर अगर आपके अंदर थोड़ा सा भी इस्लाम जिंदा है तो आप इस शख्स को सलूट करने पर मजबूर हो जाएंगे। ये शख्स कहता है, पहला सवाल इससे होता है, और ये मज़ाकरा करने वाले भी लोग जान के इनको जानना चाह रहे थे, अगेन अमेरिकन डिप्लोमेसी। इसराइल के साथ ताल्लुकात बहाल करने के बारे में आपका क्या ख्याल है? ये सब मज़ाकरा इंतखाबात से पहले हुआ है, ये याद रखें। और ये कराए जाते हैं। कराता कौन है उसका भी आपको पता है। इसराइल के साथ ताल्लुकात बहाल करने के बारे में आपका क्या ख्याल है? तो वो कहता है कि ताल्लुकात बहाली का लफ्ज़ ही गलत है। इसके लिए सही लफ्ज गद्दारी है। जो भी इनसे ताल्लुकात रखेगा वो गद्दार होगा। स्ट्रेट फॉरवर्ड, नो राइट, नो लेफ्ट, नो इफ, नो बट। ये अमारात का अमीर नहीं है। आगे चलते हैं। हमारे मुल्क ट्यूनिस में यहूदियों की एक इबादत गाह है जिसको अलगरबिया कहते हैं, अलगरीबा कहते हैं। बहुत से यहूदी यहां आकर जियारत करते हैं। ट्यूनिस पर इसकी क्या पॉलिसी होगी? उसने कहा वही जो हमारे कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने कहा था। उन्होंने कहा अकलियतों को मुकम्मल आज़ादी हासिल है कि वो जिस तरह मर्जी आके उस इबादत गाह पर इबादत कर सकते हैं, लेकिन इसराइली पासपोर्ट पर नहीं। इसराइली पासपोर्ट को ट्यूनिस में दाखिले की इजाज़त नहीं होगी। अलबत्ता वो इबादत गाह सबके लिए खुली है। तो उस पर उसने फिर सवाल किया, इसका मतलब क्या है कि कोई इसराइली ट्यूनिस नहीं आएगा? उन्होंने जवाब दिया, बिल्कुल नहीं, हरगिज नहीं। इस मुल्क ने, जिस मुल्क ने मुसलमानों के इनके वतन से निकाल कर दरबदर कर दिया है, मैं इनको अपने मुल्क में दाखिल होने की इजाजत नहीं दूंगा। बात खत्म। नो इफ, नो बट। 5 सेकंड रह गए। आप कोई खास बात कहना चाहते हैं? उसने सवाल किया। उसने कहा मैं ये कहूंगा कि इसराइल से ताल्लुकात गद्दारी है। ये याद रहे, इस वक्त पूरी अरब दुनिया में ये जो खरीदे जा रहे हैं अमीर, अमारात, ठीक है, नए नए शहर आबाद हो रहे हैं डिस्को के। किंगडम ऑफ सऊदी अरब में आबाद हो रहे हैं दुबई जैसे शहर, जहां सारा कुछ अलाउड होगा।
آپ کو پتا ہے کہ کیسی کیسی سٹیز وہاں آباد کی جا رہی ہیں، اور مقصد صرف وہی دبئی والی عیاشی، اور اس عیاشی کو لا کر کیا کرنا یہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جہاں عورت آئے گی، جہاں شراب آئے گی، جہاں ڈانس آئے گا، جہاں بڑی بڑی پیسہ پھونکا جائے گا، بڑی بڑی گیمبلنگ جوئے ہوں گے، وہاں پھر اسلام کا غلبہ کیا ہوگا یہ آپ خود سوچ سکتے ہیں۔ کس کو کمزور کیا جا رہا ہے یہ آپ سمجھ سکتے ہیں۔ اس نے کہا کہ جہاں پوری دنیا کی اب اسرائیل سے، کیونکہ پریشر سارا یہی ہے کہ گریٹر اسرائیل کو نہیں، گریٹر اسرائیل کو تسلیم کیا جائے، جو کہ اڑوس پڑوس میں باقی مسلم ممالک جہاں سورش کی جا رہی ہے اس کو بھی اپنی لپیٹ میں لے گا، کیونکہ 2% آف اسرائیل کنٹرول اکانومی آف، ایک پوری اکانومی جو ہے وہ 77% آف دی ورلڈ، اور یہی امریکہ میں بھی ان کی ڈومیننسی ہے۔ تو جب تک ان کو نہیں کوئی بھی کنٹری تک تسلیم کرتی، وہ عذاب میں رہتی ہے۔ پاکستان اس کی بہت بڑی مثال ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں اس پہ بڑا ان کا یعنی سخت موقف تھا، انہوں نے بالکل ایک شٹ اپ کال دی وین اٹ کمز ٹو اسرائیل ایکسیپٹنس۔ پھر ایک بات اور بتاتے چلیں کہ 9 منتخب جو صدر ہیں ان کی اہلیہ جج تھیں۔ جیسے اس بندے نے اپنا حلف اٹھایا تیونس میں، اس نے اپنی اہلیہ کو 5 سال کے لیے چھٹی پر بھیج دیا۔ 5 سال کے لیے جب اس نے اپنی اہلیہ کو چھٹی پر بھیج دیا، ماضی میں یاد رکھیں کہ تیونس میں عجیب و غریب صدر رہے ہیں۔ سابق صدر حبیب ابو رکیبہ جو تھے، انہوں نے بالکل ایسے اعلان بھی کیے تھے کہ جی قرآن کی جو میں طے ہے سارا کچھ، اس کے مطابق وراثت میں نہ دیا جائے حصہ، اور مرد عورت اور حجاب کے خلاف جنگ میں بھی وہ مطلب بڑے ان کے عجیب و غریب سے خیالات تھے۔ اس بندے نے من اوہن کہا کہ جو کچھ میرا اللہ کہتا ہے، میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہتے ہیں، حدیث میں جو بیان کیا گیا ہے، تیونس میں وہی قانون ہوگا، اس کے علاوہ نو قانون، نو اف، نو بٹ، نو رائٹ، نو لیفٹ۔ اب یاد رکھیں کہ ایک ایسی دنیا جو اسلامو فوبیا کا شکار ہے، جن کے فسادات کی کوئی حد ہی نہیں ہے، جو کہتے ہیں کہ اسلام کو تیس نیس کر دیا جائے، وہاں اگر کوئی عوام 77% ووٹ دے کر ڈاکٹر کیس کو سلیکٹ کر رہی ہے، اور اس انٹرویو کے بعد بھی سلیکٹ کر رہی ہے، اس عوام کی غیرت اور حمیت کا کیا لیول ہوگا مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ مسلمان ہیں اور آپ کے دل میں اتنا سا بھی اللہ کا خوف ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت آپ کے دل میں کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے، تو ڈاکٹر کیس جیسے طیب اردگان اس مسلم امہ کے نمائندے ہیں۔ اینڈ دس از دی ریئلٹی آف دی اسلامک ریپبلک، دی اسلامک ورلڈ دیٹ شوڈ ایگزسٹ ان دی ورلڈ۔ یہ ہوں گے تو مسلم امہ اسٹرانگ ہوگی، ادروائز غداروں سے بھری اس دنیا میں آپ یہودیوں کا ہی غلبہ دیکھیں گے، آپ ان ساروں کو پستے دیکھیں گے اور تباہی دیکھیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔